पाकिस्तान की एक बूंद भी तुम पाकिस्तान से छीन नहीं सकते. Something similar can be said to the Pakistanis that the seed of Pakistan will be destroyed. वज़ीर आज़म ने ये बयान दिया था कल कि भारत किसी भी सूरत में जो है वो पाकिस्तान का पानी बंद नहीं कर सकता, लेकिन भारत ने पानी तो बंद कर दिया, पानी तो अब बंद है. ब्रह्मोस है हमारे पास, तो उन्होंने खुद कहा कि मैं स्विमिंग कॉस्ट्यूम में था तो मुझे मालूम हुआ कि 9 एयरबेस चले गए. सदके जाऊं बिलावल धमकी दे रहा है, बिलावल की बात कर रहा हूं और बिल्लो रानी की बात कर रहा हूं. और इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है बलूचिस्तान पर. इस वक्त की बड़ी खबर, बलूचिस्तान में 9 पाकिस्तानी सैनिक मारे गए. तो ऐसे में हमारा बनेगा क्या, इसलिए कि भारत और चाइना की जो दोस्ती है वो यकीनन आगे की तरफ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है. और ऐसे में क्या पाकिस्तान के लिए कोई जगह रह जाएगी? पाकिस्तान कुछ भी नहीं कर सक रहा. पहले कहा गया था इसको फुल स्केल वॉर समझा जाएगा, ये कहा गया था आपके सामने. अगर ऐसा हुआ तो, और फुल स्केल वार आपके सामने जनाब, उन्होंने अपना जो काम करना था कर लिया. कि भारत कभी भी अटैक कर सकता है. हमें ये डर खौफ जो है ये बार बार जो है वो पाकिस्तान के लोगों के दिल और दिमाग. You ever notice how cringy Pakistan and Hamas sound like they're twins? It's like the same. They both start the war, then cry victim when they get hit. It sounds familiar, right? वो हमें बुरी भी लग रही होंगी, हमें परेशानी भी दे रही होंगी, और हम ये भी सोच रहे होंगे कि अब हमारा बनेगा क्या, यानी कि तेरा क्या होगा कालिया. नमस्ते दोस्तों, जय हिंद. हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों. जैसा कि दोस्तों आपने क्लिप में देखा, सिंधु जल संधि स्थगित होने के बाद पाकिस्तान पूरी तरह से बौखलाया हुआ है. दरअसल पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकता, सिर्फ बयानबाजी कर सकता है. 22 अप्रैल को जम्मू कश्मीर के पहलगाम में हुए आतंकी हमले के एक दिन बाद भारत ने 1960 से चली आ रही सिंधु जल संधि को स्थगित कर दिया. इस संधि के तहत भारतीय क्षेत्र से होकर बहने वाली 6 नदियों में से 3 का पानी पाकिस्तान को मिलता है. भारत का कहना है कि जब तक पाकिस्तान भारत के खिलाफ आतंकवादियों को हथियार बनाएगा तब तक यह संधि स्थगित रहेगी, और तब से लेकर आज तक भारत का यही स्टांस है. लेकिन इस बार अब पाकिस्तान बौखला गया है. हाल ही में पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने सिंधु जल संधि पर बयानबाजी करते हुए कहा कि पाकिस्तान से एक बूंद पानी नहीं छीना जा सकता. शहबाज शरीफ के इस बयान का भारत की तरफ से कड़ा रिएक्शन आया है. हैदराबाद के सांसद ओवैसी ने कहा कि हमारे पास ब्रह्मोस है, उन्हें ऐसी बकवास नहीं करनी चाहिए. उन्होंने आगे कहा, अब बहुत हो गया, भारत पर ऐसी धमकियों का कोई असर नहीं होगा. वज़ीर आज़म ने ये बयान दिया था कल कि भारत किसी भी सूरत में जो है वो पाकिस्तान का पानी बंद नहीं कर सकता. मैं आपके सामने जो कहा गया वो और जो हकीकी सूरत हाल है वो रखना चाहता हूँ. बात ये है कि भारत कर तो नहीं सकता, ये तो वज़ीर आज़म कह रहे हैं, लेकिन भारत ने पानी तो बंद कर दिया, पानी तो अब बंद है. ठीक है ना जी. वो तो उसी वक्त ही खोलते हैं जब उनका जो डैम फुल हो जाता है, भर जाता है, तो जितनी एक्सेसिव होता है वो उस वक्त तक वो खोल रहे हैं दरवाजे दरियाच ने आपके, जब तक वो उसका अल्टरनेट जो फौरी तौर पे हंगामी बुनियादों पे जो काम कर रहे हैं डाइवर्ट करने का पानी को दूसरी तरफ, जब तक वो मुकम्मल नहीं होता पाकिस्तान कुछ भी नहीं कर सक रहा. पहले कहा गया था इसको फुल स्केल वॉर समझा जाएगा, ये कहा गया था आपके सामने. अगर ऐसा हुआ तो, और फुल स्केल वार आपके सामने जनाब, उन्होंने अपना जो काम करना था कर लिया, और हमने बाद में कहा जी हम अक़वाम मुत्तहिदा में उठाएंगे. अब जो लोग अक़वाम मुत्तहिदा को जानते हैं और अक़वाम मुत्तहिदा में जो मामला चल रहे हैं और वहाँ पे जो होता है, तो वो आप आगे खुद समझ सकते हैं. वो हमें बुरी भी लग रही होंगी, हमें परेशानी भी दे रही होंगी, और हम ये भी सोच रहे होंगे कि अब हमारा बनेगा क्या, यानी कि तेरा क्या होगा कालिया वाली चीज जो है वो यहाँ पे यकीनन बहुत सही से फिट आती है. मगर बात तमाम यही है कि क्योंकि हमने कभी अपनी इकोनॉमी पे काम नहीं किया, क्योंकि हमने कभी कोशिश नहीं की कि हम ये मांगे तांगे की मईशत या मांगे तांगे की इकोनॉमी लेकर, फाइनेंस लेकर आगे ना बढ़े, बल्कि कुछ काम काज करके अपने आप को भी एक ऐसी कंट्री साबित कर सकें कि जो खुद कमाती खाती है. लेकिन हमारे लोगों को ज़ाहिर उसकी फिक्र तो होती नहीं है, क्योंकि इन्होंने क्या करना है, इन्होंने जब रिटायर हो जाना है तो कोई कनाडा निकल जाएगा, कोई दुबई चला जाएगा, कोई अमेरिका चला जाएगा, कोई इंग्लैंड चला जाएगा. वहां जाके सभी को पता है कि कौन कौन से प्लॉट और कौन कौन से अपार्टमेंट्स जो है वो ये लोग ले लेते हैं. इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है. लेकिन हाँ, ये जरूर है
کہ جو عام پبلک یہاں رہ جائے گی, جو عام پبلک بیچاری یہاں پر کہہ لیجیے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرنے کے لیے پیدا ہوئی ہے, اس کا کیا ہوگا یہ یقیناً ان کو سوچنا چاہیے. ہر طرف سے جو ہے وہ لوگوں کے اوپر سختی جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور لوگوں کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ سوشل میڈیا پر اور دوسری جگہوں پر بات کرتے دکھائی نہ دیں. ایک طرف تو انہوں نے سوشل میڈیا بین کر رکھا تھا, کئی سال ٹویٹر جو ہے وہ پاکستان میں بین تھا, اور یہاں پر اگر کسی کو دیکھنا ہوتا تھا تو بڑی مشکل سے وہ وی پی این وغیرہ لگا کر لوگ ٹویٹ کر لیا کرتے تھے. لیکن اب ان کا وہ کام آسان کر دیا بھارت نے, کہ بھارت نے کئی لوگوں کے ٹویٹر اکاؤنٹس جو کہ اپنے لوگوں کے اوپر بات کیا کرتے تھے کہ بھائی ملک کو سنبھالو, کوئی صحیح کام کرو, کچھ نہیں تو بھارت سے, بنگلہ دیش سے یا کسی اور کنٹری سے سیکھ لو, ان کے اکاؤنٹس اپنے آپ ہی بلاک کر دیے گئے ہیں. تو اس وجہ سے ان کا کام آسان ہو گیا. لیکن تب بھی یہ اپنی سوچ میں اور اپنی اس کوشش میں ہے کہ کسی طرح سے کوئی بہانہ ملے اور یہ دوبارہ سے سوشل میڈیا پاکستان میں بین کر پائیں. لیکن ظاہر ہے کہ ابھی ان کو فی الحال کوئی بہانہ یا کوئی ریزن ان کو ابھی ایسا سالڈ مل نہیں رہا جس کو لے کر یہ دوبارہ سے سوشل میڈیا کے اوپر بلاک لگا سکیں اور کہہ سکیں نہیں پاکستانی یہاں پہ بات نہیں کر سکتے. لیکن پاکستانی بات کر رہے ہیں, اور یہاں پر بات پاکستانی نہ تو بھارت کی کر رہے ہیں نہ امریکہ کی کر رہے ہیں, وہ بات کر رہے ہیں پاکستان کی, پاکستان کو چلانے والوں کی, پاکستان کو تباہ کرنے والوں کی, پاکستان کو کھا جانے والوں کی, جو پاکستان میں ہی بیٹھے ہیں اور پاکستان سے ہی جو ہے وہ کما بھی رہے ہیں, اور ان کی اولادیں جو ہیں وہ ملک سے باہر بڑی بڑی کنٹریز میں تعلیم حاصل کر رہی ہیں یا پراپرٹیز بنا رہی ہیں. ایسے لوگوں کے لیے بات کر رہے ہیں لوگ, اور کرتے رہنا چاہیے. میں سلام پیش کرتی ہوں تمام پاکستانیوں کو جو پاکستان میں رہ کر غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہنے کا حوصلہ رکھتے ہیں, اور اس کے بعد ان کے اوپر جو سختیاں کی جاتی ہیں, جس طریقے سے پریشان کیا جاتا ہے, اس کو وہ برداشت بھی کرتے ہیں, اور اس کے بعد اپنی رائے نہیں بدلتے. کیونکہ ایسے لوگوں کی تعداد بھی کوئی کم نہیں ہے جن کو تھوڑی بہت سختیاں جن کے اوپر آئیں اور وہ ایک دم ہی رٹو طوطے کی طرح, یا کہہ لیجئے کہ ایک دم ہی جن کو سکھائے پڑھائے جاتے ہیں اس طرح کے کسی طوطے کی طرح وہ واہ واہ پروڈکشن بن گئے اور تعریفیں کرتے, ان کا منہ نہیں تھکتا. اور مجھے دیکھ کر حیرت ہوتی ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جن کے اوپر کسی زمانے میں سختیاں آئی تھیں, اور جن کے اوپر کسی زمانے میں ان کو کبھی اٹھا کے لے جایا گیا, تو کبھی گھر والوں کو تنگ کیا گیا, تو کبھی انہیں پریشان کیا گیا. کم از کم ان لوگوں کو تو جمے رہنا چاہیے تھا, لیکن ایسا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. لیکن دوسری طرف پاکستان میں یقیناً ایک یہ بات بھی بہت تیزی کے ساتھ پھیلائی اور بتائی جا رہی ہے کہ جی بھارت ایک بار پھر اٹیک کرنے والا ہے, بھارت ایک بار پھر پاکستان پہ اٹیک کر دے گا. اس قسم کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں. ابھی تک جی یہ لال ٹوپی والے زید حامد صاحب تو نہیں نکلے, لیکن میرا خیال ہے بہت جلد یہ بھی باہر آ جائیں گے, اور انہوں نے بھی پھر یہی بتانا ہے. بالکل تیار ہو جائیں, اس لیے کہ اب ہم بھارت پہ قبضہ کر لیں گے جب بھارت ہمارے اوپر اٹیک کرے گا. یہی وہ لوگ ہیں, اسی قسم کی نفرتیں, اسی قسم کا چورن بیچ کے دونوں طرف کی کنٹری کے دونوں سائڈ پہ انہوں نے جو ہے, چاہے وہ افغانستان ہو چاہے وہ بھارت ہو, انہوں نے جی نفرتیں ہی بڑھائی ہیں, نفرتیں ہی بیچی ہیں. اور انفارچونیٹلی یہ بالکل بھی اس قابل نہیں ہے